बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं और आपकी खिदमत में सलाम पेश करते हैं। आज के लेसन में हम सीखेंगे कि इटालियन लेसन्स पतेंते बी हासिल करने के लिए कौन सी चीज़ों को समझना ज़रूरी होता है, कौन से सिग्नल, कौन से इशारे समझना ज़रूरी होता है ताकि आप इम्तहान को पास कर सकें। तो इस सारे लेसन्स की थ्योरी की तैयारी के लिए आज ये लेसन तैयार किया गया है, एक हल्का सा तारुफ, क्योंकि इस लेसन की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी। तो उन्हीं डिमांड को मद्देनज़र रखते हुए हमने कोशिश की कि आपको ये छोटा सा मुख्तसर सा तारुफ कराया जाए कि पतेंते बी क्या चीज़ होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि रोड, सड़क, स्ट्रादा जिसे इटालियन में कहते हैं, वो क्या होता है। स्ट्रादा आप देख सकते हैं कि यहाँ से तीर शुरू होता है और जहाँ तक ख़त्म होता है ये सारे का सारा स्ट्रादा कहलाता है, यानी रोड और सड़क कहलाती है। इस सड़क में मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं। नंबर 1 है मार्चापिएदी। नंबर 2 है पिस्ता चिकलाबिले। नंबर 3 है कोर्सिया दी मार्चा। नंबर 4 है स्पार्ती ट्राफिको। नंबर 5 है कारेजाता। रोड के ऊपर जो चीज़ें होती हैं वो सबसे पहले है मार्चापिएदी। नंबर 1 मार्चापिएदी यानी पैदल चलने का रास्ता, वो जगह, सड़क का वो हिस्सा जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ पैदल चला जाता है। इसमें ना कोई साइकिल, ना मोटरसाइकिल, ना कोई और चीज़ गुजर सकती है। उसे कहते हैं मार्चापिएदी। नंबर 2 है पिस्ता चिकलाबिले, जहाँ साइकिल्स वगैरह को गुजारा जाता है। इसमें सिर्फ़ और सिर्फ साइकिलें चलती हैं। उसके बाद है कोर्सिए दी मार्चा, सड़क का वो हिस्सा जिसमें ट्रैफिक यानी गाड़ियाँ वगैरह चलती हैं। इस रोड में जो आपको दिखाया जा रहा है इसमें 2 कोर्सियाँ हैं, एक तेज़ गाड़ी के चलने के लिए, एक दूसरी जो स्लो चलती है। यानी अगर आपको ओवरटेक करना हो तो पहले ये दाएं तरफ जाके आपने ओवरटेक करनी है और फिर बाएं वाले कोर्सिए पे आपने आ जाना है। ये तेज़ स्पीड के लिए यानी ओवरटेक करने के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है, दूसरा कोर्सिया। उसके बाद आता है नंबर 4 स्पार्ती ट्राफिको। वो जगह होती है, वो निशान होता है जिसमें रोड को 2 carreggiate में तकसीम किया जाता है। एक जाने वाला और एक आने वाला जो है carreggiata होता है, यानी एक रोड के 2 carreggiate हो गए। ये एक दाएं तरफ जो तीर का निशान है ये, और एक बाएं तरफ ये 2 अलग-अलग carreggiate हैं। ये आपने समझना है। उसके बाद नेक्स्ट है नंबर 6 बंकीना, जहाँ ये तीर का निशान लगा हुआ है। ये सड़क के इंतहाई दाएं जानब होता है और ये बाज़ औक़ात बिल्कुल कच्चा सा होता है, सिंपल सा होता है। इसे बंकीना कहा जाता है। यहाँ ना कोई साइकिल चल सकती है, ना कोई मोटरसाइकिल, ना गाड़ी, सिर्फ पैदल लोग ही यूज़ कर सकते हैं इसे। इसे कहते हैं बंकीना। तो इस तरह आपने देख लिया और समझ लिया कि एक रोड में कितने carreggiate होते हैं, कितने कोर्सिए होते हैं। रोड की इस पिक्चर में सिर्फ 2 carreggiate यहाँ दिखाए गए हैं, लेकिन 2 से ज़्यादा भी हो सकते हैं। आपने ये देखना हो कि सामने जो स्पार्ती ट्राफिको की लाइन है वो किधर है। उसके दाएं या बाएं तरफ जितने भी रोड का हिस्सा होता है उसे carreggiata ही बोलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है मुख्तलिफ़ किस्म की जो सेनियाल हैं उनका इंट्रोडक्शन, उनका तारुफ। क्वाली सोनो सेनियाली दी पेरिकोलो, ख़तरे के कौन से निशानात होते हैं, कौन सी अलामतें होती हैं। क्वाली कौन सी, सेनियाली निशानात होते हैं, दी पेरिकोलो ख़तरात की। सोनोफिसी डेस्त्रा दी सतराता, ये निशानात, ये जो सिग्नल्स होते हैं ये सड़क के दाएं तरफ फिक्स किए होते हैं, लगे होते हैं। सोनोफिसी लगे होते हैं डेस्त्रा दी सतरादा, सड़क के दाएं जानब, सड़क के दाएं तरफ। उसके बाद है सोनो 150 metri prima del pericolo,
یہ خطرے سے 150 میٹر پہلے لگے ہوتے ہیں، یعنی جہاں خطرہ ہوتا ہے موجود ہوتا ہے وہاں سے 150 میٹر پہلے لگے ہوتے ہیں۔ سونو 150 metri prima del pericolo۔ اس کا مطلب ہے کہ آگے خطرات ہیں، آگے مختلف قسم کے ڈینجرس ہیں چیزیں ہیں، سونو پیریکولوسی۔ تو دوستو یہ تھا سینیالی پیریکولوسی، یہ سڑک کے دائیں جانب لگے ہوتے ہیں اور 150 میٹر خطرات سے پہلے یہ لگائے جاتے ہیں تاکہ آپ ریڈی ہو جائیں، آپ ذہنی طور پہ تیار ہو جائیں اس کی پابندی کے لیے، کیونکہ 150 میٹر بعد اس طرح کے خطرات آنے والے ہیں، لہٰذا آپ الرٹ ہو جائیں۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے سینیالی دی اوبلیگو، quali sono، لازمی اشارے کون سے ہیں، یعنی جن پر عمل کرنا لازمی، ضروری اور دوسرے لفظوں میں فرض ہوتا ہے۔ سینیالی دی اوبلیگو، سینیالی دی اوبلیگو لازمی، ضروری، فرضی اشارے۔ quali sono کون سے ہیں؟ anche sono fissi a destra di strada، یہ بھی سڑک کے دائیں طرف لگے ہوتے ہیں۔ devi fare in ogni caso، انہیں ہر صورت میں، ہر حالت میں پابندی کے ساتھ طے کرنا ہوتا ہے، پابندی کے ساتھ ان پر عمل کرنا ہوتا ہے۔ devi fare in ogni caso، یعنی اس کی پابندی بہت ہی ضروری اور بہت ہی لازمی ہوتی ہے۔ qua devi andare dritto، اس اشارے پہ آپ نے ہر صورت میں سیدھا جانا ہے۔ qua devi andare dritto، یہاں ہر صورت میں، ہر حال میں سیدھا جانا ہے، یعنی نہ دائیں مڑنا ہے اور نہ ہی بائیں مڑنا ہے، تو آپ نے سیدھا جانا ہے۔ questo è segnale di obbligo۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے سینیالے دی پریچیڈنزا، ترجیح دینے کے نشانات۔ سینیالے نشانات، دی پریچیڈنزا ترجیح دینے کے، یعنی جس سڑک پہ، جس روڈ پہ آپ جا رہے ہوں یہ سینیالے آپ کو نظر آئیں گے، اس کا مطلب آپ نے سمجھنا ہے کہ آگے کیا مسئلہ ہے، کیا ہو رہا ہے اور ہم نے کیا کرنا ہے۔ questo segnale spiega che devi dare o avere precedenza، یہ نشانات، یہ علامتیں بتاتی ہیں کہ آپ کو پہلے جانے کا حق ہے یا دوسروں کے پہلے جانے کا حق ہے۔ یہاں آپ نے یہ سمجھنا ہے، اگر آپ کا جانے کا حق ہے تو آپ نے پہلے گزرنا ہے، اگر دوسروں کے جانے کا حق ہے تو آپ نے وہاں سٹاپ کرنا ہے، رک جانا ہے اور دوسروں کو جانے دینا ہے۔ اس سینیالے میں آپ کو حق حاصل ہے کہ آپ پہلے جائیں، یعنی لیا دریتو دی اندارے، آپ کو پہلے جانے کا مکمل حق حاصل ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے سینیالے دی دیویٹو۔ سینیالے دی دیویٹو کون سے ہوتے ہیں؟ یعنی ممنوع نشانات، وہ نشانات، وہ علامتیں ہیں جن کے بارے میں آپ نے یہ جلدی سمجھ آنا ہے کہ یہاں آپ نے یہ کام نہیں کرنے۔ sono fissi a destra di strada، یہ بھی سڑک کے دائیں جانب لگے ہوتے ہیں، دائیں طرف لگے ہوتے ہیں اور یہ بھی 150 میٹر پہلے ہی ہوتے ہیں۔ اس سینیال میں لکھا ہے کہ سینسو ویتاتو، یہاں سے گزرنا منع ہے۔ سینسو ویتاتو، یہاں سے گزرنا منع ہے، یعنی یہاں جو اندر روڈ جا رہی ہے، جو سڑک نظر آ رہی ہے، وہاں آپ گاڑی کے ساتھ نہیں جا سکتے، کہ شاید وہاں کچھ اسکول کالج ہے یا چنترو چتا ہے، شہر کا مرکز ہے، وہاں آپ کی گاڑی کو منع کیا گیا ہے، یہاں سے گزرنا منع ہے۔ سینسو ویتاتو، یہاں سے آپ گزر نہیں سکتے، یہاں آپ کو واپس آنا ہے۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن، امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے کچھ نہ کچھ بلکہ بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔ اس کے بارے میں کمنٹس میں اپنا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، مزید اس طرح کی ویڈیو آپ کو درکار ہیں یا نہیں۔ چلتے ہیں، اللہ حافظ، اریویدرچی۔